अस्सलाम वालेकुम, मैं आपका होस्ट हसन शहबाज। आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ पाकिस्तान डिजिटल। आज हमारे साथ हैं सीनियर क्राइम एनालिस्ट शाहिद चौधरी साहब, और शाहिद चौधरी साहब ने मान डोगर का इंटरव्यू किया है इसी कंट्रोवर्सी के लिए जो शहजाद भट्टी और रजब भट्ट के मामले में चल रही है। सर अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सर, आपने मान डोगर का इंटरव्यू किया है इसी शहजाद भट्टी के हवाले से, क्या मौक़िफ़ दिया है, क्या कहते हैं वो? यार मौक़िफ़ नहीं दिया उन्होंने जो है ना, मान डोगर ने जो बातें की हैं, बातें बड़ी ज़बरदस्त उसने की हैं ना। मौक़िफ़ तो ये होता है कि आपके ऊपर कोई इल्ज़ाम लगता है उसके तरीके उससे बड़ी चीज़ें खोल के बयान की है ना। उसमें सबसे पहले उसने ये कहा है कि कोई बंदा ये साबित कर दे कि उसने तौहीन की है, यानी कि जो है ना मजहब के मामले में, या खुदा न खास्ता जिस तरह कह रहे सहाबा किराम के बारे में उसने कोई ऐसी नाज़ेबा गुफ्तगू की है। वो कह रहा है पहले तो कोई ये साबित कर दे कि उस अकेले ने ऐसे अल्फाज कहे हैं। ये अल्फाज उसने कहा जितने भी शिया कम्युनिटी के लोग हैं ना, वो आए दिन सोशल मीडिया पे वो कह रहा है, उसने लाखों में बताया कि वीडियोस जो है ना सोशल मीडिया पे पड़ी हैं, लाखों में नहीं होंगी तो हज़ारों सैकड़ों में होंगी। तो उससे साथ ये भी कहा है कि शाहिद भाई रजब जो है ना, लोग ये कहते हैं बैरूनी एजेंडे पे काम कर रहा है। एक बंदे को 3-4 करोड़ रुपया महीने का जो है यूट्यूब से मिलता है, तो वो क्या उसने क्या जहाज खरीदने हैं या समुद्रों में कब्जा करना है? बात जो है ना समझ में आती है कि बंदे को ऑलरेडी 3-4 करोड़ रुपया जो है उसको मिलता हो, तो मेरा नहीं ख्याल वो किसी एजेंडे पे काम करेगा। और तीसरी बात उसने जो सबसे इम्पोर्टेंट है ना, वो ये कही है, इस बात को मैं भी जो है ना, बल्कि मैंने बड़ा अप्रिशिएट किया इस बात को। तो मैंने उसके वीलॉग देखे अक्सर, ऐसे मैंने नोट किया कि वो हर जो है ना वीलॉग से पहले दरूद पाक पढ़ता है। बिल्कुल ऐसे ही है। ठीक है ना, उसको मैंने देखा कि उसके बगैर वो, तो जो बंदा दरूद पाक पढ़ता है वो गुस्ताखी कैसे कर सकता है? हसन देखो मेरी बात ऐसे ही है सर, ये नहीं हो सकता। मजहब के मामले में दोगली पॉलिसी नहीं चलती। वो जो है ना, वो माँ बाप का इकलौता बेटा है। अब उसको इतना भी तनकीद का निशाना ना बनाया जाए। उलमाए दीन को ये सोचना चाहिए, अगर तो ये फिक्रा अकेले रजब ने कहा है तो रजब के साथ इसके सारे अहले खानदान को भी फांसी पे लटका दे। बिल्कुल ऐसे ही है। लेकिन अगर ये फिक्रा या ये जुमला जो तौहीन के ज़िम्मे में आ रहा है, अगर और लोगों ने भी कहा हुआ है, उसको वॉच करें ना, चेक करें। अगर और लोग, तो फिर उनके खिलाफ कार्रवाई क्यों नहीं हो रही? मुझे इसका कोई जवाब देगा। और दूसरा, ये जो चैलेंजेस जो चल रहे हैं, ये शहजाद भट्टी कहता है कि आप आओ 25 को मैं ये कर दूंगा, तो आगे से उनको भी जवाब देना पड़ रहा है। इस चीज़ को जो है ना, मैंने तो इसकी मज़ाहमत की है, मैंने इसको जो है अच्छा नहीं, मैंने उसके इंटरव्यू में आप खोल कर देख रहे, मैंने इस चीज़ को अच्छा नहीं कहा। लेकिन वो जो है ना, वो कहता है कि अब हम क्या करें कि एक बंदा जो है, वो पंजाबी की कहावत है, कोड़ किरडी गले फंस गए, ना सुटन जोगे ना खान जोगे ना गान जोगे। तो ये चीज़ें जो है ना, इन चीज़ों से नोट होता है। मैंने उसके सारी जो बातें उसकी सुनी है ना, मैंने उसके बाद एट द स्पॉट समझ नहीं आती बंदा क्या कह रहा है। हम भी बोल रहे थे, वो भी बोल रहा होता है। बाद में जब मैंने रिकॉर्डिंग सुनी ना, तो मेरे दिल में मान डोगर के बारे में ये बात थी कि शायद मान डोगर जो है ना, वो यानी कि नहीं पढ़ा लिखा, लेकिन उसकी बातों से जो है ना, मैंने ये अंदाज़ा लगाया। और एक बड़ी ज़बरदस्त और बात आपको बताता हूँ, ये जो फायरिंग हुई है ना, जिस घर पे, ये रजब का घर है, और उस घर के ऊपर जो है ना अलम लगा हुआ है। आपको याद होगा, या शायद अगर आपने नहीं देखा तो मेरी ऑडियंस को ये पता होगा, मजहर तिब्बी जो है ना, वो चौधरी फिरोज साहब को घर में कत्ल करने के लिए गया था, इंस्पेक्टर साहब को। तो उसके बाद उसे नहीं मारा, तो जब वो अरेस्ट होता है ना, उसने अपनी तफ्तीश के दौरान इंस्पेक्टर साहब चौधरी फिरोज से उनके मुंह पे ये कहा था, उन्होंने कहा था, मैं यानी तिब्बी ये कहता था कि मैं तानू मारन गया सा ताड़े घर, तो रॉकेट लॉन्चर मैंने आपके घर के ऊपर मारना था। तो मैं का जो है ना, गाजी अब्बास का मैंने वो अलम लगा देखा था, तो मैंने अपना इरादा चेंज कर दिया, क्योंकि मैं शिया हूँ और गाजी अब्बास के अलम के ऊपर लॉन्चर मारूं, मेरे ज़मीर ने गवारा नहीं किया। तो ये कैसा, यानी कि ये हमला था कि जो गाजी अब्बास के अलम के नीचे जो उस घर पे हुआ है, तो ये अलम के ऊपर ही अटैक है ना, यानी कि उस घर पे अलम लगा हुआ है। तो जो अकीदतमंद बंदा है, जो इनको मानने वाला, मेरा नहीं ख्याल इस घर पे कभी गोली चला सकता था। ये बात भी उसकी मुझे बड़ी अपील की है। और उसके अलावा और बड़ी बातें नहीं, लेकिन बहरहाल ये है कि मान डोगर ने साबित कर दिया कि वो उसका जिगरी यार है। उसने कहा, शाहिद भाई अगर मेरी बातें गलत साबित हो जाएं, मैं चुबुर्जी चौक में आऊंगा, रजब भट्ट को मुझे गोली मार दी है। अच्छा, ये तक बात चली गई है। देखे ना, बात चली नहीं गई। एक बंदा अपनी दलील इतनी मजबूत दे रहा है, उसकी बातों में वजन है, तो वो ये बात कर रहा है। बच्चा तो फीडर तो वो नहीं पीता। तो ये बातें जो है ना, बड़ी जबरदस्त हैं। उसे बड़ी अच्छी अच्छी बातें की हैं, बल्कि अच्छी नहीं, तकरीबन सारी गुफ्तगू जो है बड़ी महज़ब है। उसकी गुफ्तगू के अंदर कोई ऐसी बात मुझे नजर नहीं आई जिसमें इंतशार, अनारकी या कोई इस तरह की बात हो। सारी बातें जो है ना मैंने सुनी है, तो आपने भी जाहिर है सुनी है। तो मान डोगर की ये बातें साबित करती हैं कि वो बड़ी ऑथेंटिक, उसके पास दलीलें। अब इसका क्रॉस वर्जन जो है ना, यानी इसके क्रॉस एग्जामिनेट को करना है किसी ने,
تو مجھے میرے اوپر کویسچن کر رہے ہیں تو مجھے آ کریں, میں انشاءاللہ تعالیٰ اس کے رپلائی کروں گا, کیونکہ میرے پاس آڈیو, ان کی ریکارڈنگ, ان کا پیغام موجود ہے اور میں نے اپلوڈ بھی کر دیا ہوا ہے. تو وہ ایک گواہی ہے. وہ کوئی بندہ بھی اگر کسی کو ڈاؤٹ ہے وہ اس پروگرام کو کھول کے دیکھ لے اور اس مان ڈوگر کی ہوئی باتوں کو جو ہے نا کراس کر کے دکھا دے. میری نظر میں سے انلمیٹڈ باتیں. سر اب ان دونوں کی جو کیا حالات چل رہے ہیں, شہزاد بھٹی, کیا ان دونوں میں صلح ہوگی؟ اس موقع پہ آیا ہے یار. وہ پتہ کیا ہے, صلح پہلی بات تو ان کی لڑائی کوئی نہیں ہے. یہ ٹک ٹاک جو ہے نا, یہ ڈیجیٹل سمجھ لے کے انارکی پھیلائی جا رہی ہے. ڈیجیٹل دہشت گردی تو میں اس کو کہہ ہی نہیں سکتا ہوں, یہ ڈیجیٹل انتشار پھیلایا جا رہا ہے. اور اس میں سی سی ڈی جو ہے اپنا رول ادا کرے. تو میری تو کیا ہے ایسی اوقات کہ میں کسی کو تھریٹ کر رہی ہوں, میں کسی کو زبردست جملے بول دوں. میں نے تو صرف ریکویسٹ ہی کر رہی ہیں. اور شہزاد بھٹی کو میں نے کہہ دیا ہے, اس کو میں نے کہا ہے کہ آپ جو ہے نا بالکل, میں آپ کو کہتا ہوں کہ یہ کام اچھا نہیں ہے. اور اس نے کہا تھا کہ بھائی میں اپنا جو ویلاگ ہوگا اس میں باقاعدہ آپ کا نام لوں گا. پہلے تو وہ مان نہیں رہا تھا, پھر میں نے اس کو منا لیا ہے. اچھا, چھوٹا بھائی کیا ہے کہ اس کو سمجھا دینا کہ یار یہ چیزیں آپ کے لیے فائدہ مند سازگار نہیں ہوں گی, آپ ان چیزوں کے بارے میں تھوڑا سوچو. یہ اس طرح پہ ٹک ٹاک لائیو پہ آپ آگے جو کر رہے ہو نا, یہ ہاتھوں کی باندھی ہوئی آپ کو نا دانتوں سے کھولنی پڑنی ہے. صحیح کہا. وہ اس نے شہزاد بھٹی نے تو میری بات مان لی ہے. تو چونکہ ابھی اس کی ویڈیو نہیں نا کوئی ایسی آئی جو میں نے اس کو یہ پابند کیا ہے کہ بے شک میرا نام لو. اب ساری دنیا کو یہ پتہ ہے میں امن کی آشا کا علمبردار ہوں. میں تو نیگیٹیوٹی کا تو آپ کو پتہ ہے میں قائل ہی نہیں ہوں. میں ہمیشہ صلح کو جو ہے نا ترجیح دینے والا بندہ ہوں. تو اس میں جو ہے نا جو ہی اس کا پروگرام لگے گا, پھر اس کے بعد مان وغیرہ اور یہ رجب وغیرہ ان سب کو میں سمجھاؤں گا. اور میری بات جو نہیں سمجھے گا پھر میں اس کے سامنے کھڑا ہو جاؤں گا. تو ظاہر ہے کہ ایک بندہ پنچایت والا اگر تکڑا ہوگا, اگر وہ یعنی گوڈوں گٹوں والا ہوگا, تو پھر اس کی بات کیوں نہیں مانی جائے گی؟ بالکل ایسا ہی ہے. یہ تو کمزور لوگ ہوتے ہیں نا پنچایتی, جو جن کی بات اگلا نہیں مانتا. آپ کے پاس مضبوط دلیل ہو, اور مجھے یقین ہے رجب وغیرہ تو خیر انتشار چاہتے نہیں, وہ یوٹیوبر ہیں, ان کو بیچ میں فیملی بلاگنگ خود ہی کہا کہ نہ میں بدماش ہوں نہ میں کوئی ایسا مسئلہ ہے میرا. لیکن وہ رجب نے بھی جو جواب دیا نا یار, وہ بھی نہیں دینے چاہیے تھے. میں اس چیز کو جو اچھا نہیں سمجھ رہا ہوں کہ وہ اپنے تم فیملی بلاگنگ کر رہے ہو, آرام سے اپنا کام کرو. تو یہ دیکھو نا کہ اس کے مثبت رویے کے ساتھ, اس کے گھر والوں کے مثبت رویے کے ساتھ میں چینج ہو گیا. بالکل ایسا ہی ہے. دیکھیں نا, اگر مجھے نیگیٹو سینس سے آتے تو میرا خیال ہے کہ میں خود سامنے کھڑا ہو جانے والا ہوں. تو مثبت رویوں سے جنگیں جیتی جاتی ہیں. تو آپ نے یہی مشورہ دیا انہیں, کسی کے دل کے اندر جا کے جو ہے نا رہنا شروع کر دو. آپ کی بہترین رہائش جو ہے نا کسی کا دل ہوتی ہے. اگر آپ لوگوں کے دلوں میں رہنا شروع کر دو گے, آخرت بھی آپ کی جو بہترین ہو جائے گی. تو انشاءاللہ تعالیٰ حسن بھائی اب دیکھیے گا یہ معاملہ ان کا کچھ بھی نہیں ہوگا. شہزاد بھٹی اچھا لڑکا ہے, میں نے سے جو باتیں کی ہیں میں نے تو اپنی بات کرنی ہے نا, میرے ساتھ اگلے کا رویہ کیسا ہے؟ بالکل ایسا, بہت اچھا تھا. مان ڈوگر کا بہت پازیٹیو تھا. تو جب دونوں کے رویے میرے ساتھ پازیٹیو ہیں تو انشاءاللہ تعالیٰ میں ان کو قائل بھی کر رہوں گا. ایسی بات ہی کوئی نہیں. یہ بس پہلے یہ دوست تھے, پھر آپس میں ان کی بس چھوٹی سی بات سے انبن ہو گئی. شہزاد بھٹی کے ذہن میں یہ آیا کہ یہ مجھے ذلیل کروا رہا ہے, ان کے ذہن میں آیا کہ ہمیں بس یہی اس طرح یہ سارا سین چلا ہوا ہے. لیکن شہزاد بھٹی کا کام بنتا تھا کہ اگر اس نے مجھے کہا تھا کہ میں کل جو ہے لائیو پہ آگے جو ہے نا میں کہوں گا کہ شاہد بھائی نے مجھے کہا ہے کہ تم بیک فٹ پہ چلے جاؤ, اور میرے بڑے بھائی ہیں, میں نے ان کی بات مان لی. کیونکہ میں نے اسے گھنٹے لگا کے اس کو قائل کیا تھا کہ یار آپ جو ہے نا یہ کام نہ کرو, یہ بڑا غلط ہے. یہ ڈیجیٹل جو ہے نا آپ کے انارکی ڈیجیٹل دہشت گردی بنتی جا رہی ہے. اور شہزاد بھٹی نے آپ کو دوبارہ ایک موقف بھی دیا ہے نا میرے ساتھ رابطے میں. یار شہزاد بھٹی بھی رابطے میں, میرے ساتھ مان ڈوگر وغیرہ بھی سارے رابطے میں. تو الحمدللہ آپ کو یہ تو اندازہ ہے نا کہ میں لڑائی جھگڑے والا بندہ نہیں ہوں. میں تو ان کو یہ سمجھا رہا ہوں کہ ایک بندہ اس کی جو ہے نا 5 انگلیاں گھی میں ہے, اس کا کام ہی نہیں بنتا لڑائی کرنا. ہاں جی بالکل, اپنے انجوائے کرے زندگی, اللہ کو فیم دیا, پیسہ دیا, انجوائے کرے. 10 دن بھی اگر وہ لائف بھی نہیں آتا کتنا بڑا اس کا نقصان ہے, بہت نقصان ہے. تو یہ چیزیں ساری سدا بادشاہی رب کی ذات کی ہوتی ہے. بے شک. تو ان کو اپنے وقت کو دیکھتے ہوئے نا وقت کا تعین کرنے میں غلطی نہیں کرنی چاہیے, کیونکہ وقت اگر ہاتھ سے نکل گیا نا تو پھر ان سب کو پچھتانے کے علاوہ اور کچھ نہیں کرنا. کچھ نہیں چاہیے. ناظرین یہ ہمارے ساتھ سینئر کرائم شاہد چودھری صاحب ہیں, اور آپ نے مان ڈوگر کی گفتگو بھی سنی اور شاہد چودھری کا موقف بھی آپ نے سنا, اور فیصلہ آپ کے ہاتھ میں ہے. کمنٹ سیکشن آپ کے لیے اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. تب تک کے لیے اللہ حافظ.